अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आले मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आले इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आले मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आले इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। दोस्तों, जुम्मा का बहुत ही मुबारक दिन और दुनिया की वाहिद जमात जो पूरी दुनिया के अंदर इस वक्त एक आवाज़ को सुन रही है, जो आवाज़ लंदन से खलीफतुल मसीह की इस वक्त जुम्मे के खुतबे की शक्ल में आ रही है, वो पूरी दुनिया के अंदर 200 से ज़ायद ममालिक के अंदर जमात अहमदिया के जितने फ़र्द हैं एक ही टाइम पे लाइव सुन रहे हैं। और अल्लाह ताला की करनी देखें, ये देखें हमारे सामने। Nach 600 Metern rechts abbiegen auf Katharina-Kemmler-Straße. लंदन से आ रहा है, वो हमें देखने और सुनने की तौफीक मिल रही है। खलीफतुल मसीह चंदा वक्फ जदीद की जो कुर्बानी है, जहाँ उसके ऊपर लोगों को बरकतें मिली, उसका जिक्र कर रहे हैं। और ये हम होफहाइम सिटी है फ्रैंकफर्ट के साथ, वहाँ Rechts abbiegen auf Katharina-Kemmler-Straße. जो हमें नहीं सुनने की तौफीक होगी, वो हम बाद में फिर रिकॉर्डिंग सुन सकते हैं। ये वाली जो अल्लाह ताला की अता है ना, खुतबा लाइव अपने इमाम का सुनना, ये कोई दुनिया की ऐसी जमात नहीं है आज के दौर में जिसके पास ये सहूलत मौजूद हो, जहाँ वो एहतियात से सुनते हों। ये सब अल्लाह ताला की Nach 400 Metern rechts abbiegen auf Nordring. निशानी है खुदा ताला की तरफ से एक सच्चे मसीह, सच्चे इमाम महदी की खिलाफत की, क्योंकि इस तरह का इंतज़ाम और इस तरह की सहूलत खुदा ताला की तरफ से मुहैया करना, ये एक मौजज़ा है। बहुत सारे अमीर ममालिक हैं इस्लामी कंट्रीज़ में, अरबा खरबा उनके जो हुकूमतें हैं या उनके जो अदारे हैं, या लेकिन उनको ये तौफीक नहीं है कि वो एक खलीफा एक आवाज़ Rechts abbiegen auf Nordring, dann links abbiegen auf in den Nassen. ये अल्लाह ताला का सब फजल एहसान है। ये खुतबा के दौरान मैं इस वक्त जो बात कर रहा हूँ, इंशाल्लाह मैं बाद में भी हम सुन लेंगे खुतबा, लेकिन दिखाने का मकसद सिर्फ ये है कि अल्लाह ताला के इनामात और अफ़ज़ाल में से ये बहुत, लेकिन फ़र्क सिर्फ इतना है कि कदर कौन करता है। Links abbiegen auf in den Nassen, dann rechts abbiegen auf Niederhofheimer Straße. कहते हैं मैंने उनसे कहा कि घर में खाने पीने के लिए कुछ रख लें रकम में से, कहने लगी अब कुछ नहीं, जो रकम आई है चंदा में अदा कर दी है, अब कोई परवाह नहीं। होफहाइम में जगह है वहाँ अल्लाह ताला ने उधार नहीं रखा। कहते हैं थोड़ी देर के बाद ही उनको कहीं से कुछ और रकम भी आ गई। Rechts abbiegen auf Niederhofheimer Straße B519, dann befindet sich das Ziel auf der rechten Seite. Das Ziel befindet sich auf der rechten Seite. माली साल खत्म होने से एक माह कबल हमारी जमात के सदस्य ने खुतबा में अफरीदी की चंदे की अहमियत पर रोशनी कर दी। उन्होंने खुतबा में हमारे कहते हैं खलीफतुल मसीह के किसी गुज़िश्ता खुतबे का वाक़यात पढ़ के सुनाए। तो कहते हैं उसी दिन मैंने क्या, फिर स्विट्ज़रलैंड है, फिर बरतानिया है, अफ्रीका में मजमूई वसूली के लिहाज से घाना नंबर 1 है, फिर नंबर 2 मॉरिशस है, फिर नाइजीरिया, फिर बुर्किना फासो, फिर तंजानिया, सेरालियोन, गैम्बिया, केनिया, माली, बेनिन। शामिलीन की तादाद जो है उनकी 14,52,000। फिर ब्रासबिराव, फिर हिरसनबाग, चंदा बालगान वफीदीन में पहली 10 जमातें, जर्मनी की रोटरमार्क, नोइस, फिर नोइस, फिर नीदा, फिर मेहदीबाद, फिर माइंस, कोबलेंस, लाहौर, लॉन्गर नंबर 1 लाहौर, नंबर 2 रोबा, नंबर 3 कराची। चंदा बालगान में अजला की पोजीशन ये है, इस्लामाबाद नंबर 1, नंबर 2 रावलपिंडी, नंबर 3 सरगोदा, फिर गुजरात, गुजरांवाला, उमरकोट, हैदराबाद, पेशावर, मीरपुर खास, डेरा गाजी खान।
اصولی کے لحاظ سے پہلی 10 جماعتیں ڈیفینس لاہور، اسلام آباد شہر، ٹاؤن شپ لاہور، کلفٹن، اوور کوٹ، پھر نارووال، پھر باور نگر۔ کینیڈا کی عمارتیں کاسل ہل، مارسٹن پارک، میلبورن پارک، پینریتھ، ماؤنٹ ڈیویٹ، بلیک ٹاؤن، ایڈلیڈ ساؤتھ، پرتھ اور کینبرا۔ اطفال میں آسٹریلیا کی جماعتیں میلبرن لانگ، ایڈلیڈ، میلبرن بیروک۔ Einen der 2 rechten Fahrstreifen benutzen, um Ausfahrt 16 Frankfurt am Main Höchstrichtung Höchst Königstein zu nehmen. اللہ تعالیٰ سب انسانیت پر رحم فرمائے۔ ماشاءاللہ جی، یہ دیکھیں وہ دور سے کتنا خوبصورت نظارہ لگ رہا ہے۔ سورج کی کرنیں وہ ایک پہاڑی نما علاقے کے اوپر چمک رہی ہیں، لیکن یہاں پہ بادل چھایا ہوا ہے۔ اور آج آپ نے سنا کہ Nach 500 Metern Ausfahrt Richtung Bad Soden-Aetz-Schwalbach-Aetz. پوری دنیا کے کناروں تک لائیو پہنچتا ہے۔ یہ دنیا میں میرا خیال ہے صرف واحد ایک چینل ہے جس کو اتنی توجہ کے ساتھ پوری دنیا میں جو دوست احمدی ہیں وہ سنتے ہیں۔ Ausfahrt Richtung Bad Soden-Aetz. نہیں ہوگا جو اس طرح جمعے کے جمعے لائیو ایک خطاب جو انسانوں کی دلوں کی Dem Streckenverlauf 1 Kilometer folgen. آج ہم نے یہ خطبہ بھی سنا اور آپ نے ساتھ ساتھ یہ دنیاوی کام بھی دیکھے کہ جس طرح انسان اگر مصروف ہے تو وہ اس کے ساتھ ساتھ خطبہ سن سکتا ہے۔ گاڑی چلا رہے ہیں، یہ اللہ تعالیٰ کا کرنا ہے کہ آج اتنی ترقی کر گئی سائنس کہ ہمیں یہ سہولتیں مل گئی ہیں۔ کیوں آپ اگر دیکھیں سعودی عرب یا وہ ممالک جن کے پاس ارباں کھرباں روپے پڑے ہیں لیکن ان کو یہ توفیق حاصل نہیں ہوئی، حالانکہ وہ اسلام کے کیا کہتے ہیں مرکز میں ہیں اور ان کے پاس وہ کوئی ایسا اقدام کر سکیں کہ ایک آواز پوری دنیا تک صرف پہنچ نہ رہی ہو بلکہ ان کے دلوں پہ اثر بھی کر رہی ہو اور وہ اپنے ایک اشارے پہ جانے قربان کرنے کے لیے تیار ہوں۔ اربوں کھربوں وہ لگا دیتے ہیں یہ دنیاوی کاموں پہ، مال لٹانے پہ یا جوڑنے پہ۔ یہ ابھی ایک لے جی، یہ دیکھیں اس وقت ہم جو جرمنی کا ایک بہت ہی مہنگا علاقہ جس کو ٹاؤنس کا علاقہ بولتے ہیں، Rechts abbiegen auf am Limespark. یہ زلزباخ ایک جگہ ہے فرینکفرٹ کے بالکل ساتھ جہاں ہم اس وقت پہنچے ہیں۔ ساتھ ساتھ ہم 2 کام بھی اپنے نپٹا لیے۔ Nach 150 Metern im Kreisverkehr geradeaus auf am Limespark bleiben. جمعہ پڑھا ہم نے اپنا مسجد بیت الصبو فرینکفرٹ میں، پھر اس کے بعد ہوفہائم میں کام کیا اور اب ہم پہنچے ہیں زلزباخ، وہاں سے انشاءاللہ ہو کے۔ یہ سب اللہ تعالیٰ کے دی ہوئی توفیق یا اللہ تعالیٰ کے انعامات ہے کہ ہم نے خطبہ بھی سن لیا اور ہم نے اپنے دنیاوی کام بھی ساتھ ساتھ کر لیے۔ کوئی ایسی اگر جماعت یا کوئی ایسا گروہ دنیا میں اگر کوئی ہے تو وہ دکھائیں جو اس طرح ایک آواز کے اوپر ہر جمعے کو اکٹھا ہوتا ہو۔ یہ بات ہو رہی تھی یہ مال کی، دنیا میں جو مال ہے ان ملکوں کے پاس وہ جتنا بھی کوشش کر لیں وہ خدا تعالیٰ کے جو بنائی چیزیں ہیں نا اس کے مقابل پہ کوئی چیز لا نہیں سکتے۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو ساتھ ساتھ لے کے چلتے ہیں۔ یہ دیکھیں جی، یہ زلزباخ کا علاقہ اور مہنگا ترین علاقہ جرمنی میں ٹاؤنس کا یہ کہلاتا ہے۔ Links abbiegen auf im Heindel, dann befindet sich das Ziel auf der linken Seite. تو آج جو خطبہ تھا حضور اقدس کا وہ وقف جدید کا پورے پچھلے سال کا معائنہ یا موازنہ کہ کون کون سے ملکوں نے کتنی قربانی کی، کون پہلے نمبر پہ برطانیہ رہا ہے، دوسرے نمبر پہ جرمنی رہا ہے، اور کورونا حالات کے باوجود پچھلے سال میں 8 لاکھ پاؤنڈ زیادہ لوگوں نے جو ہے وہ چندہ دیا ہے اس مد میں۔ اگر کوئی اس طرح کا کوئی مثال، لوگ دنیا کی جو اقتصادی حالات ہیں وہ خراب ہو رہے ہیں لیکن جماعت احمدیہ کا جو چندہ دینے کا یا جو روح ہے وہ بڑھتی جا رہی ہے۔ ابھی دیکھیں 1 کروڑ سے زیادہ چندہ اکٹھا ہوا ہے پاؤنڈ سے اور اس میں 8 لاکھ کا اضافہ ہوا ہے اس سے پچھلی میں باوجود کورونا۔ Das Ziel befindet sich auf der linken Seite. خدا تعالیٰ کسی جماعت کے ساتھ ہوتا ہے نا تو اس کی وہ چندہ دینے کی یا جو وہ
कुर्बानी करने की जो इस्तात है वो बावजूद बुरे हालात होने के बढ़ा देता है। अगर आप घरों की डिज़ाइन को देखें या रहाइश का अंदाज़ देखें तो ख़ुद अंदाज़ा हो सकता है कि ये इलाका कितना पुरसकून, खामोश और महंगा इलाका है। लेकिन जी ये सुल्ज़बाख शहर जो है, इसकी जो इमारतें हैं वो अगर आप देखें तो आपको आइडिया खुद हो जाएगा कि ये जो इलाका है ये किस नौइयत का इलाका है। ये देखें दफातर हैं और पीछे आपने घर देखे। अभी हम इसके साथ बहुत बड़ा एक सेंट्रम, जो बहुत बड़ी मल्टी पर्पज़ सेंटर जिसमें हर तरह की दुकान, हर तरह का, लेकिन वो कोरोना की वजह से आजकल बंद है सब कुछ, पाबंदियाँ। ये देखें ये सारा इंडस्ट्रियल एरिया है, दफातर हैं सारे। ये आगे जो आप देख रहे हैं ये भी खूबसूरत पीछे इस साइड पे, और आगे ये आपको मोटरवे का भी साइन आ गया है। अगर इस साइड पे राइट साइड पे चले जाएं तो इधर क्योनिगस्टाइन बहुत मशहूर इलाका है और बहुत महंगा इलाका है। और ये अब हम चढ़ेंगे जी ऑटोबान 66 की तरफ होते हुए फ्रैंकफर्ट अपने घर। बात हो रही थी वक्फे जदीद साल जो नया शुरू होता है जनवरी से, पिछले साल का पूरा जायज़ा उसमें पेश किया गया, कौन कौन से मुल्क में कौन से इलाकों ने कितना चंदा दिया गया। यह वक्फे जदीद की जो तहरीक थी, खलीफतुल मसीह सानी जो जमात अहमदिया के तीसरे इमाम थे, दूसरे इमाम थे, उन्होंने शुरू की थी। और उसका मकसद जो था वो मुख्तलिफ ममालिक में जहाँ जमात अहमदिया या इस्लाम का पौधा नहीं लगा, वहाँ तबलीग की गरज से जो मुरब्बियान को भेजा जाता है और फिर मसाजिद तामीर होती हैं और बाकी जमाती कई तरह की इसकी मद्दें हैं, उसके लिए लोगों को तहरीक पेश की जाए कि वो शामिल हों। तो उसमें ये चलती आ रही है। अब अल्लाह के फजल से दुनिया भर में हर मुल्क जो है वो एक मुकाबले की रूह से, नेकी में मुकाबले की रूह से उसमें हिस्सा लेते हैं। कभी कोई, अभी आजकल बरतानिया आगे जा रहा है, कभी दूसरे जर्मनी भी नंबर 1 पे आता रहा है, और बाकी अमेरिका, कनाडा, पाकिस्तान पहले नंबर 1 पे था बड़ा अरसा, लेकिन वो करेंसी डाउन होने की वजह से अब उनकी पोजीशन चेंज हो गई है। ये है वो माइन टाउन सेंट्रम, किसी वक्त आपको इंशाल्लाह दिखाएंगे। बहुत बड़ा सेंट्रम है, पार्किंग की बड़ी सहूलत है यहाँ पे, लेकिन इस वक्त कोरोना की वजह से दुकानें बंद हैं, इसलिए जाने का फ़ायदा नहीं है। इस साइड से देखें, ये अपना आगे फ्रैंकफर्ट सिटी शुरू, इधर सुल्ज़बाख से जब हम निकले हैं तो ये बिल्कुल बॉर्डर पे है फ्रैंकफर्ट के। अब आगे हम चढ़ जाएंगे मोटरवे पे, अगर सीधे जाएंगे तो हेक्स्ट, फ्रैंकफर्ट सिटी का एक किनारा है हेक्स्ट, उसके अंदर एंटर हो जाएंगे। लेकिन अब हमने क्योंकि दूसरे इलाके में जाना है, अब हम चढ़ेंगे इधर 66 नंबर पे और होते हुए फिर अपने इलाके में पहुँच जाएंगे। वक्फ़े जदीद जो तहरीक उसकी बात हो रही थी वो आपने अभी सुना। इमाम जमात अहमदिया खलीफतुल मसीहुल खामस 5वें खलीफा, उनकी जो लंदन से लाइव खिताब था खुतबे का, जिसको हम खुतबा, वो पूरी वर्ल्ड में किसी जगह पे रात का टाइम, किसी जगह पे दिन का टाइम, किसी जगह सुबह की शाम, सब लोगों ने बड़े तवज्जो के साथ अहमदी जो हैं वो, बल्कि गैर भी, वो आज अगर उनको कोई तवक्को है किसी शख्स से कि वो दुनिया को इस आफत से बचा सकता है, जो तीसरी जंग अजीम का जो ख़तरा मंडरा है वहाँ से इनको महफूज रख सकता है, तो वो इमाम जमात अहमदिया खलीफतुल मसीहुल खामस हज़रत मिर्ज़ा मसरूर अहमद है। वो बदबख्त पाकिस्तान में जिनको बहुत ज़्यादा तकलीफ़ पहुँचती है खुतबे देख के या एक इत्तेहाद देख के जमात अहमदिया का, उन्होंने कोशिश की चंद हफ्ते पहले कि गूगल के ऊपर जब लिखा जाता है कि मौजूदा प्रेजेंट खलीफा ऑफ इस्लाम, तो इनका नाम क्यों आता है। तो वो उन्होंने तहरीक चला के वो बाज़ ममालिक में वो वाला लिस्ट नाम हटवाया, लेकिन उसके इमाम जमात अहमदिया ने फिर उसका इजहार भी कर दिया बाद में कि खलीफातुल्ला या खलीफातुल मसीह, उसको किसी इंसानों की तस्दीक नहीं चाहिए कि वो खलीफा इस्लाम के हैं। वो क्या, मैं तो अपने आप को खलीफतुल मसीह कहता हूँ, लेकिन इस्लामी मुमलकतें जो इस्लामी ममालिक हैं वो अगर ये तौफीक पाएंगे कि वो इमाम महदी, इमाम हज़रत मसीह मौला अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सच्चाई को पा के यकीन लेंगे, तो फिर वो खिलाफत अहमदिया पर ईमान लाएंगे।
لیکن فی الحال اگر دوسری قومیں جو مسلمان نہیں ہیں وہ جماعت کی ترقیات اور جماعت کی اسلام کی خدمات دیکھ کے امام جماعت احمدیہ کو اس میں لکھ دیتی ہیں، نہ کہنے پہ لکھا گیا اور نہ کہنے پہ ان کو ادھر سے لسٹ سے نکالا، اس لیے یہ کوئی بڑی بات نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ سب کو سمجھنے کی توفیق دے، تو انشاءاللہ تعالیٰ رابطہ رہے گا۔ ہم دوبارہ نیکسٹ ٹائم جمعے کو یا کوئی اور موقع پہ پھر آپ سے دوبارہ رابطہ کریں جی۔ چلتے چلتے میں نے کہا یہ فرینکفرٹ میں انٹر ہونے کا جو سین ہے نا جی، یہ کہیں نکل نہ جائے تو یہ بھی اس کے اندر ایڈ کر دیا جائے۔ وہ بات ہماری ہو رہی تھی وقف جدید کا جو غرض اور غائز، اس میں بہت لمبی لسٹ ہے کیا کیا اس کے اندر ہوتا ہے۔ یہ پاکستان کے اندر آپ کو پتہ ہے کہ جن علاقوں میں قحط پڑتا ہے، سندھ کے علاقے یا بعض جہاں آفات، وہاں مدد جو کنویں بھی لگائے جاتے ہیں، وہاں پہ غریبوں کے لیے نلکے لگائے جاتے ہیں، پانی کا بہت ساری بڑی وسیع فیلڈ ہے۔ اس کے اوپر اگر آپ دیکھیں کہ وقف جدید کے تحت کیا کیا کام دنیا میں ہوتے ہیں تو انسان گوگل میں جا کے یا alislam.org پہ چیک کر سکتا ہے۔ ہمارا جو آج کا جو باہر کا مقصد تھا 2 کام وہ ہم نے کر لیے، اب ہم واپس فرینکفرٹ پہنچ گئے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ پوری دنیا میں سب کو خوش و خرم رکھے اور جمعے کی جو برکات، جمعے سے جو برکات وابستہ ہیں ان سے فیض یاب ہونے کی توفیق دے۔ آئندہ انشاءاللہ تعالیٰ اسی طرح کی اچھی ویڈیو سے